जलालपुर पीरवाला में ताहाल सैलाब का पानी मौजूद। बहादुरपुर, चांदवाला, मौजा, अबू सईद दरिया का मंजर पेश कर रहे हैं। मामलाते जिंदगी बुरी तरह मुतासिर, मुश्किलात में इजाफा। बेघर सैलाब मुतासरीन के शबो रोज मुश्किल से कटने लगे। तरंडा मोहम्मद पनाह में सैलाब से सड़कें तबाह, मुख्तलिफ मकामात पर राब्ता सड़कें टूट फूट का शिकार। बस्ती चूनिया बलोच और बस्ती लोरी में घरों का नामो निशान तक मिट गया। लैया में फैज चौक से अंगड़ा पुल तक सड़क टूट फूट का शिकार। बस्ती मलूक में ठेकेदार लाड़ता शुजाबाद रोड उखाड़ कर गायब। सैलाब ने इमलाक के साथ कारोबार भी छीन लिया। बुरेवाला गाही शाह के इरफान की दुकान भी सैलाब की नजर। सैलाब से कबल कारोबार बेहतरीन था, नुकसान का उजाला किया जाए। मोहम्मद इरफान की वजीर आला मरियम नवाज से अपील। बस्ती सुलदीरा की बेवा का घर भी सैलाबी रैलों की नजर। कुदरत ने बिनाई छीन ली तो सैलाब ने घर। जतोई शहर सुल्तान की मुख्तियारा बीबी की जिंदगी दुखों की दास्तान। एक कमरा वो भी सैलाब की नजर, टेंट लगाकर जिंदगी के दिन कटने लगे। दोबारा घर बनाने के लिए इमदाद करने की अपील। सैलाब से नुकसान के आजाले के लिए इकदाम। लोधरा में तखमीना लगाने के लिए सर्वे का आगाज। 5 महकमों के अहलकार 13 टीम्स की सूरत में फील्ड में मौजूद। अर्बन यूनिट, पाक आर्मी, महकमा माल और ज़राअत के अहलकार शामिल। उधर अलीपुर में भी सर्वे के लिए टीमें तश्कील। खेती बाड़ी ही किसान का रिस्क। सैलाब के बाद किसान फिर मेहनत पर लग गए। सैलाब से मुतासिर होने वाले रकबे की तैयारी। बहावर नगर के किसान गंदम की काश्त के लिए पर तोलने लगे। महकमा ज़राअत किसानों की भरपूर मदद करने के लिए पुरअज़्म। जनूबी पंजाब में चीनी की कीमतें गैर मुस्तहकम। भावलपुर की मार्केट से चीनी गायब। जहां चीनी दस्तयाब है वहां 200 रुपए किलो। मंडी में चीनी का 100 किलो वाला थैला 17,600 रुपए का हो गया। चीनी से तैयार होने वाली अशिया भी महंगी। महंगाई का जिन आउट ऑफ कंट्रोल। मुल्तान में चावल 25 रुपए किलो महंगे हो गए। सेला कायनात 340 और कच्ची कायनात चावल 360 रुपए फी किलो फरोख्त। 1000 रुपए इजाफे के बाद सेला कायनात 13,600 और कच्ची कायनात चावल 14,000 मन फरोख्त। सोना मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 24 घंटे में फी तोला कीमत में 5,000 रुपए का बड़ा इजाफा। 24 के रात की कीमत 4,03,000 रुपए हो गई। 22 के रात सोना 3,69,417 रुपए तोला फरोख्त। गैस कनेक्शन लगे न लगे 21,000 रुपए मजीद दें। बहावलपुर सुई गैस इंतजामिया की तरफ से हुक्मनामा जारी। सार्फिन नई फीस का सुनकर परेशान। कनेक्शन की यकीन दहानी कराई जाए तो फीस भरने को तैयार हैं। सार्फिन की तरफ से अदम एतमाद का इजहार। जनूबी पंजाब में डेंगू के वार बढ़ने लगे। बहावलपुर के अस्पतालों में जेर इलाज 5 मरीजों में वायरस की तस्दीक। बस्ती कच्चाबा मियानी समासटा से डेंगू का मकामी केस सामने आ गया। निश्तर अस्पताल मुल्तान में जेर इलाज 4 मरीजों में वायरस की तस्दीक। कोट अद्दू में यूसी 6 की इमारत खंडरात में तब्दील। 4 दीवारें पे गिर चुकी। सरकारी रिकॉर्ड चोरी होने का खदशा। उधर मियावाली में महकमा अनहार की गफलत परेशानी का सबब। थल केनाल की हिफाजती दीवार जगह जगह से टूट फूट का शिकार। कच्चे के डाकों का पक्का इंतजाम। फैसला कौन कार्रवाई के लिए जामे हिकमत अमली तैयार। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में आला सतह इजलास। पुलिस को जदीद असलहा और आलात से लैस करने के लिए सिफारिशात हुकूमत को अरसाल। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का कहना था कि 1 इंच जमीन को भी नो गो एरिया नहीं बनने दिया जाएगा। मेपको की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई। कानपुर में मुख्तलिफ मकामात से 20 बिजली चोर पकड़े गए। मुख्तलिफ तरीकों से बिजली चोरी की जा रही थी। मजमूई तौर पर 10 लाख रुपए जुर्माना। बेहतरीन कार्रवाई पर टीम को शाबाश। खुराक को कैसे महफूज बनाया जा सकता है। पंजाब फूड अथॉरिटी के ज़ेरे तमाम कोशाब में आगाही सेमिनार।
کھانے پینے کے کاروبار سے منسلک افراد کی شرکت, کریانہ میٹ ایسوسی ایشن کے نمائندوں میں آگاہی پمفلیٹس تقسیم. بہاڑی اڈا چکڑالہ کے کسان سرکاری پانی سے محروم. اپر نہر 9L میں 5 سال سے پانی نہیں چھوڑا گیا. 1000 ایکڑ سے زائد زرعی رقبہ بنجر ہونے کا اندیشہ. بارہا نشاندہی کے باوجود شنوائی نہیں ہوئی. کسان سراپا احتجاج. سرکاری سکولز میں مزید 12,000 عارضی اساتذہ رکھنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب نے مجموعی طور پر 24,000 STIs رکھنے کی منظوری دے دی. پہلے سے موجود اساتذہ کے کانٹریکٹ میں توسیع کی جائے گی. 4 ماہ کا کانٹریکٹ ہوگا اور ماہانہ 45,000 روپے تک تنخواہ دی جائے گی. پنجاب ایگریکلچر ٹیکس میں 2 سے 15% تک اضافہ. ٹیکس بار ملتان کے وکلا نے اضافہ مسترد کر دیا. 12 لاکھ روپے پر 15% ٹیکس کی ادائیگی کا حکم. وکلا کا کہنا تھا کسان پہلے ہی مہنگائی سے پریشان ہیں. انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کا کل آخری روز. گوشوارے جمع کروانے والوں کی تعداد کم. FBR کے مطابق گوشوارے کم ہونے کی صورت میں ریونیو جمع کرنا مشکل ہوتا ہے. ڈیپٹی ڈائریکٹر ایکسائز ملتان خالد قصوری کہتے ہیں ہدف حاصل کرنے کے قریب ہے. DHQ اسپتال میاں والی میں طبی سہولیات کی فراہمی. ہیپاٹائٹس کے مریضوں کے لیے سہولتیں نہ ہونے کے برابر. ہیپاٹائٹس کٹس فراہم نہیں کی گئی. ٹیسٹ کے لیے نمونے بھی گزشتہ 6 ماہ سے لاہور لیبارٹری میں ہیں. DC لیا نے باڑہ گشکوری میں ویٹرنری ڈسپنسری کا افتتاح کر دیا. ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک ڈاکٹر طارق اور دیگر بھی ہمراہ تھے. لیا میں ویٹرنری ڈسپنسریز کی عمارت کا کام مکمل کیا جا چکا ہے. ڈیپٹی کمشنر کی گفتگو. جنوبی پنجاب ترقی کی اشارہ پر برق رفتاری سے گامزن. رحیم یار خان کی سڑکوں پر بھی گرین بسیں دوڑتی نظر آئیں گی. 26 گرین بسوں کا منصوبہ. 10 بسیں پہنچ گئی. ابتدائی طور پر 4 روٹس پر بسیں چلائی جائیں گی. پولیو فری پاکستان کا مشن. ڈیپٹی کمشنر لیا کی زیر صدارت اجلاس. انسداد پولیو مہم کی تیاریوں کا جائزہ. 4 روزہ مہم 13 تا 16 اکتوبر تک جاری رہے گی. 1797 ٹیمز 5 سال کے 4 لاکھ سے زائد بچوں کو ویکسین پلائیں گی. اسموک کا روک انسانی صحت کے لیے زہر قاتل. اسموک کی روک تھام کے لیے پیش کے اقدامات. ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات ملتان کے زیر اہتمام آگاہی مہم. سیکریٹری RTA کی شرکت. ڈرائیورز کو گاڑیاں فٹ رکھنے کے احکامات. میاں چنو میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب غلام حیدر وائیں کی 32ویں برسی کی تقریب. پارٹی کارکنان کی کثیر تعداد میں شرکت. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا کہنا تھا کہ مرحوم ایک عظیم سیاستدان اور شفیق انسان تھے. انہوں نے سیاست میں اپنی الگ پہچان بنائی. قائد اعظم میڈیکل کالج بہاولپور میں دل کے عالمی دن کی مناسبت سے آگاہی واک. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ پروفیسر ڈاکٹر شہادت حسین. MSPIC ڈاکٹر گوہر بشیر. میڈیکل اور پیرامیڈیکل سٹاف کی شرکت. شہریوں کو تمباکو نوشی ترک کرنے اور ورزش کو معمول بنانے کی ہدایت.